बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नूर मुकद्दम केस आए दिन कोई ना कोई अपडेट ज़रूर आती है और इस केस को बार बार जिक्र करना और इसकी तमाम अपडेट से आप लोगों को आगाह रखने का मकसद ये है कि कहीं ट्रायल के अंदर या इंसाफ के अंदर जो है वो कमी ना रह जाए, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई चोर रास्ता इस्तेमाल किया जा रहा है। इसलिए इसके एक एक पहलू को बार बार खुदेड़ा जाता है, जिक्र किया जाता है ताकि नूर मुकद्दम को इंसाफ मिल सके, ताकि इन जो मजलूम है उन्हें इंसाफ मिल सके। और आज की जो अपडेट है वो एक तो मोबाइल फ़ोन के हवाले से है कि पिछली अपडेट मैंने आपको बताई थी और अब इसके हवाले से क्या अपडेट है, और इसके साथ साथ जो नेक्स्ट जो इसकी समाअत है वो कब होगी। कुछ लोगों ने पूछा ट्रायल के हवाले से क्या अपडेट है और क्या अहम अपडेट आगे आने वाले दिनों में होने वाली हैं, वो मैं आपके सामने रखूंगा। मजीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, एक तो अदालत ने स्पीडी ट्रायल के ऊपर जो है किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं करना। अदालत ने हर हालत में दिसंबर के अंदर मींस के इस साल के एंड तक इसको मुकम्मल करना है। जो इस केस के अंदर इसमें सुप्रीम कोर्ट की तो बाद में, लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डायरेक्शन दी थी और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर हामी भरी कि इन टाइम के अंदर इस केस को मुकम्मल किया जा सकता है, इसके ट्रायल को, तो अदालत इसके ऊपर किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं कर रही। जब भी कोई समाअत होती है इसके हवाले से अदालत जरूर बात करती है। ये जो एक अच्छा पहलू है, ये बड़ा ज़बरदस्त पहलू है, लेकिन साथ साथ जो एक मायूसकुन खबरें थी वो जो है आपके सामने थी कि मुल्ज़मान जो है यके बाद दीगरे रिहा होते जा रहे हैं, लेकिन जो बच गए हैं मुल्ज़मान अब उनकी किसी किस्म की कोई जो है ज़मानत नहीं होने वाली। उसके हवाले से जो सबूत हैं वो बड़े पुख्ता हैं, किसी किस्म की कोई जो थोड़ी सी भी इनको एज नहीं मिलने वाला। अब बात करते हैं कि नेक्स्ट जो समाअत होगी वो कब होगी। नेक्स्ट समाअत 3 नवंबर को होगी और वो बड़ी अहम होगी। क्यों होगी अहम? क्योंकि उस दिन एक तो जो समाअत होगी, 4 जो पिछली अपडेट के अंदर जो 27 को इसकी समाअत हुई थी, जो 4 गवाहान थे उनके जो बयानात थे उनको कलमबंद किया गया था और अदालत ने बड़ी सख्ती से कहा है। पहले तो 30 की बात की गई थी कि 30 को इसकी समाअत रखी जाए, लेकिन फिर कुछ लैम एक्सक्यूज जो है वो दिए गए कि हम उस दिन फ्री नहीं होंगे, तो फिर अदालत ने 3 को रखा है। ये वो अदालत की वो फैसला कुन वो है। अदालत ने इस चीज़ के ऊपर यकीनी तौर पे बात की है कि जिस दिन ये फ्री हों और यकीनी तौर पे आ सकें और मुल्ज़मान जो है वो पेश हो सकें हर हवाले से, और जो वकला हैं वो आके अपनी जो जिरा है मुकम्मल कर सकें, वो दिन मुकर्रर किया है 3 नवंबर का। और ताकि किसी किस्म की स्पीडी ट्रायल के अंदर जो है जो उनकी डायरेक्शन थी उसके अंदर कोई डिले ना हो सके। अब 3 नवंबर का दिन इसलिए अहम होगा, ये जुड़ा हुआ है अगली जो बात की है मैंने मोबाइल के हवाले से, क्योंकि जो FIO काम है उन्होंने फाइनली तौर पे रिपोर्ट जो है इसकी तैयार कर ली है। इसके हवाले से आपको मैंने पहले बताया था कि इसका पासवर्ड जो है वो ओपन हो चुका है, सारा कुछ जो है इसके ऊपर जो अपडेट है इसकी वो इसके अंदर जो FIO काम को जो डाटा मिला है, अल्लाह करे कि उसके अंदर जो डाटा जो मौजूद था एज इट इज़ मौजूद हो और वो उन्हें मिला हो, क्योंकि ये जो है मुमकिन नहीं है कि थोड़ा सा इसका खदशा है जिस तरह इसके अंदर दाव पेच खेले गए इस केस को तबाह करने के लिए और मुल्ज़मान ने अपने तमाम हथकंडे इस्तेमाल किए थे, वो आपके सामने जो मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर आपको बता चुका हूं। जो अब FIO काम इसके हवाले से डाटा रखने वाली है और इसके अंदर कौन कौन सा डाटा, जिस तरह मैं आपको अपनी पिछली वीडियोस के अंदर आपको बता चुका हूं कि डाटा क्यों अहम होगा, क्योंकि ये केस की डायरेक्शन को तब्दील कर सकता है और कुछ और गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। हो सकता है कि ऐसे लोग जो अभी मंजर आम पे ना हो, वो उस मोबाइल के अंदर छुपे हुए हों, उन लोगों की गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। कुछ FIO काम की तरफ से जो डिले किया गया था उसके ऊपर भी हमने जो है कहा कि मजम्मत की है कि ये नहीं होना चाहिए, लेकिन फाइनली तौर पे अब 3 नवंबर का इंतज़ार है। जो सोशल मीडिया का ख़ास तौर पे डाटा है उसमें ख़ास तौर पे सोशल मीडिया में व्हाट्सएप डाटा बड़ा अहम होगा।
اور اس دن جو عدالت کی ڈائریکشن ہے، جو واٹس ایپ ڈیٹا ہے، اس کو وہاں پہ سامنے رکھا جائے گا اور اس حوالے سے بڑی جو ہے چیزیں سامنے آئیں گی. ہو سکتا ہے کہ اس کے اور کرتوت بھی ہوں. جو درندہ ظاہر جعفر ہے وہ بھی سامنے آئیں گی اور اس کی پھر آگے مزید اس کی والدین سے کیا کیا بات ہوئی ہے وہ بھی سامنے آئے گی. ظاہری بات ہے کال ڈیٹا تو موجود نہیں ہوگا واٹس ایپ کے اوپر جو سوشل میڈیا کا ہے، کیونکہ وہ وہاں پہ جو سیکیورٹی ہے واٹس ایپ کی اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ جو ہے، وہ جو سننے والا ہے وہ اور جو کرنے والا ہے دونوں جو ہے وہ سن سکتے ہیں صرف، اور وہ بھی اسی وقت اگر انہوں نے ریکارڈ کیا ہے تو وہ موجود ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی اور حوالے سے کوئی اور ثبوت ہو، کسی اور کے ساتھ انہوں نے اس طرح کی درندگی کی ہو تو وہ بھی سامنے آ سکتی ہے اگر وہ اس موبائل کے اندر جو اس کا ڈیٹا موجود ہوگا. تو دعا کریں کہ ایسے ثبوت پختہ ملے کہ اس کو کوئی 1000 بار اس کو پھانسی پہ لٹکانے کی عدالت جو ہے وہ کرے. جس طرح پیچھے زینب کا کیس تھا، وہاں پہ اس کے اوپر بھی 2 سے 3 بار پھانسی کے لیے اس کو دیا گیا تھا. اس کے لیے تو 1000 بار کی ریکویسٹ کریں گے کہ اس کو عدالت ریکویسٹ کرے کہ اس کو 1000 بار پھانسی کے اوپر لٹکایا جائے، مرنے کے بعد بھی اس کو اتنا اذیت دی جائے تاکہ جو باقی ملزمان ہیں ان کو عبرت حاصل ہو. تو ناظرین یہ تھی. اس کے حوالے سے عدالت نے یہ بھی بتایا تھا کہ رضا رضوان عباسی جو ہے اس کا پتہ ختم ہو چکا ہے، اب اس کو چینج کیا جا چکا ہے جو ذاکر جعفر ان کی طرف سے. پھر مشارت اللہ خان ایڈوکیٹ جو ہیں انہیں لگایا گیا ہے اس حوالے سے، اور 3 نومبر کا بڑی بے صبری کے ساتھ انتظار ہے. اور دوسرا ایک حوالے سے ملزمان کو ہو سکتا ہے کہ سیکیورٹی خدشات کی بیس پہ یا تھوڑی سی کوئی اس کے اوپر سیکیورٹی کے ہٹ سے بھی تھوڑی اس طرح کی کچھ چیزیں لی جا رہی ہیں کہ ان کو مشکلات پیش نہ ہو، کیونکہ ملزمان جب پیش ہوتے ہیں تو انہیں ہو سکتا ہے کہ کسی قسم کی کوئی دقت ہو، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. ان کے چہرے ہمارے سامنے آنے چاہیے کہ عدالت کی طرف سے یہ بھی ہے کہ جو کچھ ملزمان ہیں ان کو ویڈیو لنک کے ذریعے ان کا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کیا جائے، ان کے حوالے سے جو سوال و جواب ہیں وہ کیے جائیں. تو ناظرین یہ تھی جو اپڈیٹ جو پچھلی مس ہو گئی تھی. کچھ اور بھی ہیں، اگر آج کوئی اپڈیٹ نہیں آئی تو وہ میں بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. پچھلی اپڈیٹ جو مجھ سے مس ہوئی ہے کیونکہ کچھ عدالت کے باعث میں ویڈیوز نہیں کر پایا. تو ناظرین اپنا خیال رکھیے گا اور دعا ہے اللہ تعالیٰ نور مقدم کو انصاف دے اور ان کے جو درندے ملزمان ہیں انہیں کیفر کردار تک پہنچائے. نہ صرف وہ ملزم جو کو اکیوزڈ ہے ظاہر جعفر، اور بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو مالی اور باقی جو لوگ ہیں ان لوگوں کو بھی اس کی جو سخت سزا ملے. کیونکہ جو CCTV فوٹیج ہے پچھلی ویڈیوز کے اندر میں آپ کو بتا چکا ہوں کس طرح جو ہے جو مالی ہے اور چوکیدار ہے اس کا جو کردار ہے وہ خوفناک ہے. ان کی تھوڑی سی رحم دلی نور مقدم کی جان بچا سکتی تھی. ان لوگوں نے اپنی نوکری بچانے کے لیے ایک انسان کی جان کو ختم کرنا، ایک انسان کا بے دردی کے ساتھ زیادتی اور اس کو قتل کرنا زیادہ جو ہے ان کو اہمیت دی ہے. انہوں نے اپنی نوکری کو زیادہ اہمیت دی اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کی نوکری زیادہ اہم ہے اور ایک انسان کی جان زیادہ اہم نہیں ہے. اگر یہ اپنی نوکری سیکریفائس کرتے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے انہیں کچھ ایسا عطا کرتا کہ ان کی آگے آنے والی نسلیں وہ کھاتی رہتی تو ان کی دولت ختم نہ ہوتی. یہ اللہ تعالیٰ کے خزانے میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن انہوں نے وہی کیا جو ایک شیطان کا راستہ تھا، وہی اختیار کیا اور انہوں نے اپنے مالک کو خوش کر دیا لیکن جو انصاف ہے اسے مایوس کیا. تو ناظرین اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.